हमेशा से एक बात करते हैं कि मुख्तियारा गल बद गई है, वक्त और हालात दोबारा। ये अब आप बताएं, वधी है कि नहीं वधी? यही आपसे पूछना चाह रहे हैं कि पीटीआई के बाद अब नून लीग को भी टफ टाइम वैसे मैंने उस वक्त खान साहब को कहा था कि ये मुख्तारे वाली जो टेप है ये कोशिश करें कि ये क्यों टेप हुई, तो ਹੁਣ ਤੇ ਸਾਰੀ ਪੀਟੀਆਈ ਨੂੰ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆਈ ਹੈ, ਗੱਲ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਫੋਨ ਟੇਪ नहीं करी दे। नहीं गल वध गई है या गल मुक गई है? अल्लाह ना करे कभी मुके। इससे हम पॉजिटिव पहलू लेना चाहिए कि इन सारे हालात में जो पॉलिटिकल क्लास है उसमें मेच्योरिटी भी आएगी और एक ऐसा रोल भी होगा कि अल्टीमेटली मिसाक जमहूरियत की तरफ सबको जाना पड़ेगा, बर्दाश्त एक दूसरे को बर्दाश्त करना पड़ेगा, इज्जत करनी पड़ेगी। गाली गलोच वाली सियासत जो शहीद बीबी अपने हाथों से दफन कर गई थी मियां नवाज शरीफ साहब से, और जो लोग मिसाक जमहूरियत को मुख मुखा का नाम देते थे, अब वो कहेंगे कि नहीं हमें भी शामिल करो, और इंशाल्लाह हम शामिल करने के लिए वक्त आने पे तैयार होंगे। चंद साहब कल जो आपने देखा कि आज जो तस्वीरें भी छपी हुई हैं, चेहरे बड़े मुरझाए हुए हैं लोगों के। एक लॉन्चिंग थी पार्टी की, एक नया दिन था, उसमें चेहरे बड़े मुरझाए हुए हैं। एक होती है लॉन्चिंग, एक होता है लाचिंग। अब ये लॉन्चिंग थी या लाचिंग था? तो बाकी ये पीपल्स पार्टी से पैट्रियाट, फिर ये सवाल उनसे बनता है, पैट्रियाट वालों से बनता है, काफ लीग वालों से बनता है, या फिर अब इस्तेकाम पाकिस्तान वालों से बने कि ये नया जायका कैसे होता है। ये तारीख में तो जिन्होंने पढ़ा हुआ है वो सबको पता है कि ये कैसा होता है। ये जो पार्टी बनी है, ये पार्टी से आपने तल्लुकात की रोशनी डाले, दूसरा ये कि क्या आप कहेंगे कि ये भी वो किंग पार्टी है, किंग्स पार्टी कह सकते हैं? सर देखें, जो पॉलिटिकल तरीके के साथ जिसकी पॉलिटिकल रूट्स होती हैं, अल्टीमेटली सर्वाइवल वो उसी की होती है। रूट्स के बगैर तो कोई नहीं होती पॉलिटिकल पार्टीज़। और हम पीपल पार्टी तो हमेशा डायलॉग पे और कोलिशन पे और एक तजर्बा करके आपको दिया है, पिछली हुकूमत में भी, कि जो 2008 से 13 तक हुई थी। और फिर पीपल पार्टी ने तो जो शहीद भुट्टो के बाद MRD बनी, उसमें भी बड़े बड़े तल्ख लोगों के साथ बैठना पड़ा। फिर आसिफ अली जरदारी साहब ने कैसे कैसे तल्ख लोगों के साथ बैठे। तो हम तो चाहते हैं कि मामला आगे चले। देखें जी, ये अभी इस वक्त कबल अज़ वक्त है किसी को किंग का या किसी को कोई और नाम देना। वक्त आने पे अपना किरदार ही जाहिर किया जाता है। तो आप और मैं नाम दे ना दे, मुआशरा जमाना नाम दे देता है। कि पंजाब के अंदर अब इलेक्शन अब जब होंगे, आम इंतखाबात होंगे, तो उसमें नून लीग के साथ या दीगर पार्टी के साथ सीट एडजस्टमेंट करेंगे या पीपल्स पार्टी खुद लड़ेगी इलेक्शन? सर ये पॉलिटिकल हमारी पार्टी की एक कमेटी बन गई है और क़यादत फैसला करेगी, पार्टी की सी फैसला करेगी। तो कबल अज़ वक्त है कहना, और किसी पार्टी से भी हमारा इंशाल्लाह इत्तेहाद हो सकता है, ये कोई ज़रूरी नहीं, और हो सकता है हम इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ें। हमारे दरवाजे सब के लिए खुले हैं। ये मतलब चंद साहब पहले की कहेगा कि आपके वाले साहब गिरफ्तार हो, आपने कहा कि उन्होंने छोड़ दिया, मुझे गिरफ्तार कर दिया, तो ये तो आपकी शायद मोहब्बत वाली बात होगी या कुछ सियासत वाली बात? सर देखें, मैं अपनी क़यादत का भी मशकूर हूँ कि मैं तो करबला में था उस वक़्त, और सारी असद मुर्तज़ा साहब, जरदारी साहब और बिलावल साहब ने उस पर एक्शन लिया और उनकी वजह से रिहाई मिल गई। और मैं समझता हूँ कि चादर और चार दीवारी का तकद्दस कोई भी पॉलिटिकल वर्कर हो, उसका कोई भी आम आदमी सोसाइटी का हिस्सा हो, ये हम किसी सूरत इसको सपोर्ट नहीं करते। किसी की तौहीन हो, किसी की अदल का दामन, खा वो PTI हो, खा वो नून लीग हो, पीपल पार्टी हो, मिनॉरिटीज़ की पार्टीज हो, कोई नेशनलिस्ट पार्टी हो, हम तो समझते हैं कि अदल का दामन किसी सूरत भी नहीं छोड़ना चाहिए। अदल के दाम भी जो है वो बिजनेसमैन और मिल मालिक लगाते हैं। काश्तकार की आवाज़ कोई नहीं है। उसको फर्टिलाइज़र महंगा मिलता है, ब्लैक में मिलता है, पेस्टिसाइड्स जो हैं वो 2 नंबर मिलते हैं। उसकी जब वो काश्त बर्दाश्त पे आती है, वो गंदम उठा के घर ले जाता है, तो फिर थानेदार, फिर पटवारी, फिर AC, तहसीलदार, फूड डिपार्टमेंट वो आ जाते हैं और उसकी चादर चार दीवारी का तकद्दुस भी पामाल करते हैं। और उसके घर में घुसकर उसकी खाने वाली गंदम, उसके आने वाली फसल का बीज जो है वो भी उठाकर ज़बरदस्ती ले जाते हैं और कहते हैं कि हम इसके आपको पैसे देंगे, ये आप नहीं रख सकते। तो ये पॉलिसीज़ जो है ये तब्दील करने की ज़रूरत है। आज मैं सिंध हुकूमत का भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने गंदम का जो सपोर्ट प्राइस अनाउंस की, मजबूरन पंजाब के और दूसरे सूबों ने भी वो की, उसकी वजह से आज काश्तकार को कुछ रिलीफ मिला। लेकिन जब फसल आई तो वो सरकार ने उठा ली।
ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ آپ جب بھی کوئی کاشتکاروں کے لیے پالیسی بنائیں، کوئی ایگریکلچر پالیسی بنائیں، تو اس میں ایگریکلچرسٹ بھی ہونا چاہیے، اس میں کاشتکار کی نمائندہ تنظیموں کو بلائیں، ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ نیگوسیشنز کریں، ان کے ساتھ مل کر پالیسیز بنائیں۔ آج بھی کتنے شرم کی بات ہے کہ حکومت نے اعلان کیا کہ 15 دن کے اندر شوگر کین کا جو پیسہ ہے وہ کاشتکار کو ملنا چاہیے۔ آج 3 مہینے گزر گئے ہیں، آج تک وہ پیسے جو ہیں وہ کاشتکار کو نہیں مل سکے، اور مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس ایک نقطے پر تمام مل مالکان جو ہیں وہ متحد ہیں کہ کاشتکار کو پیسے، ہم نے سود کی مد میں جو پیسہ ہمیں آئے گا، جو ہمارے پیسے پہ پروفٹ آئے گا جب ہم چینی بیچیں گے، وہ پیسے رکھیں گے بینکوں کے اندر، اس پہ جو پروفٹ آئے گا ہم وہ پیسہ جو ہے وہ کاشتکار کو دیں گے، ہم اپنی جیب سے وہ پیسہ نہیں دیں گے، جبکہ قانون ہے کہ آپ 15 دن کے اندر شوگر کین کا پیسہ دیں۔ آج تک وہ کاشتکار کو نہیں مل سکا۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں حکومت کے ساتھ کہ ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری تنخواہوں کے اندر جو اضافہ ہے، پینشنز کے اندر اضافہ ہے، جو ہمارے ڈیلی ویجرز ہیں، جو منیمم ویج ہے، اس کو کم از کم 50% تک بڑھانا چاہیے۔ پیٹرولیم مصنوعات پہ کم از کم ایک خاطر خواہ کوئی کم از کم جو ہے وہ 50 روپے کا ریلیف ہر صورت ہونا چاہیے پر لیٹر۔ بجلی کے نرخ انتہائی زیادہ ہیں، ناقابل برداشت ہیں، اس میں بھی ہمیں ریلیف بھی ملنا چاہیے اور وہ کم بھی ہونے چاہیے۔ بہت شکریہ جی۔ اینی کویشچن؟ حسن مرزا صاحب، ابھی آپ نے کاشتکاروں کی بات کیا، تو وفاق میں تو آپ نون لیگ کی الائنس ہیں، تو کیا حکومت، آپ کی حکومت آپ ہی کی بات نہیں سنتی جس کی وجہ سے کاشتکار 3 مہینے کے بعد بھی ان کو پیسے نہیں ملتے؟ بہت شکریہ جی۔ دیکھیں، آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے، اور میرا سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ زراعت جو ہے وہ صوبائی محکمہ ہے، اور وہ صوبائی ذمہ داری میں آتا ہے، وہ مرکز میں نہیں آتا۔ جو 18ویں ترمیم کے بعد وہ پاس ڈیوالو ہوئیں، وہ ساری جو ہیں وہ صوبائی محکمے ہیں، اور وہ صوبوں نے ہی اس پہ پالیسیز بھی دینی ہے، اور صوبوں نے ہی اس پہ کام بھی کرنا ہے۔ اور حکومتوں کی بات یہ نہیں ہوتی کہ اگر حسن مرتضیٰ یہ کہہ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حکومت بات نہیں مان رہی۔ تجویزیں جو ہیں وہ سارے تمام سٹیک ہولڈرز دیتے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی یہ تجویزیں آن دی فلور آف دی ہاؤس بھی دے رہی ہے، بجٹ کے اندر بھی دے گی، اور ہم چونکہ پاکستان پیپلز پارٹی عوامی نمائندے ہیں، اگر میں سمجھتا ہوں کہ میری عوام کو یہ چیزیں ضروری ہیں تو اس کی تجویز دینے میں حرج بھی کوئی نہیں۔ آپ یہ فرمائیے کہ جتنے لوگ آ رہے ہیں اس وقت پارٹی میں دھڑا دھڑ آ رہے ہیں، آپ کی جو کام کرتی ہے پی ٹی آئی کی، جو وہ لوگ آ رہے ہیں جو لوٹے بن کے پہلے پی ٹی آئی میں گئے، اب لوٹے بن کے آپ کے پاس آ رہے ہیں، آپ کے پاس کیا گارنٹی کہ پھر وہ اگلی دفعہ پھر نہیں جائیں گے؟ دیکھیں، میں نے پچھلی دفعہ بھی یہ عرض کی تھی کہ ہم پارٹی کی ریوائیول چاہتے ہیں، ہم کوئی وقتی طور پہ چند صاحب اتنے اگے آؤ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔